मैं क्यों पीएम साहब की वाइफ का जिक्र कर रही हूँ वो जानती हैं, ठीक है, कुछ ना कुछ इल्म ज़रूर जानती होंगी। आपको कोई रात के टाइम कुछ चीज़ें वगैरह कुछ तानी ताकतें कभी नज़र आई हो कुछ? मैं चाहती हूँ पीएम साहब की जो वाइफ है ना, उनसे मैं मिल सकूँ, मैं उनको एक ही चीज़ डिफ़ाइन करूँ। मैं फ़ील कर रही थी मेरी ज़िंदगी में बहुत चेंजेस आ रही हैं जो कि अच्छी चेंजेस नहीं हैं। एक चीज़ ठीक नहीं होती, दूसरी ख़राब होती है, मेरी लाइफ मेरी नहीं है। मुझे इस तरह लग रहा था मेरे और अल्लाह के दरमियान कोई आ गया कि जो हर चीज़ अपने कंट्रोल में कर रहा है, मैं अब उस तरह से मांग नहीं सक रही हूँ। ये समझती हूँ अगर ये 2-3 लोग जो मैंने पॉइंट आउट किए हैं, अगर ये कम से कम बंद कर देना लोगों पे कुछ करना, तो शायद पिंडी इस्लामाबाद और ये गुजर खान से ना आधी जादूगरी ख़त्म हो जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद अली नासिर। व्यूअर्स, मैं इस वक्त मौजूद हूं फराह सदीकी नामी एक खातून के साथ, कैनेडियन नेशनल हैं। इनकी कहानी कुछ इस तरह से है कि इनका राब्ता होता है पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले एक आमिल के साथ, और वो आमिल इनको बाद में ब्लैकमेल करता है। शुरू में कहता है कि आपका काम हो जाएगा, लेकिन काम नहीं होता। जो पाकिस्तान के अंदर जिस तरह आमिल लूटते हैं, ख़ास तौर पर जो लोग बाहर के मुल्कों में रहते हैं, क्योंकि उनको पता होता है डॉलरों में या पाउंडों में पैसे आने होते हैं, तो खूब लूटते हैं। इसी के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे फराह सदीक के साथ कि क्या वाक़या था, कौन सा काम करवाना चाहती थी और किस तरह इनका आमिल के साथ रब्ता हुआ, कितने पैसे लूट लिए, इन सब सूरत हाल पर इनसे गुफ्तगू करेंगे। अच्छा मैडम, फराह बताइएगा कि आपने आमिल के साथ क्यों रब्ता किया था और कैसे रब्ता हुआ, इसके ऊपर बताइएगा। जी, अस्सलाम वालेकुम। असल में हम एक मस्जिद को जानते थे जहाँ पे कभी ख़त्म कुरान और इस तरह का सिलसिला कभी करवाया करते थे, तो उस सिलसिले में मैंने एक टेलीफ़ोन कॉल की, तो यहाँ पे उनका ड्राइवर बैठा हुआ था, इसका नाम तालिब हुसैन था और ये हाफ़िज़ कुरान भी है। तो उनके ड्राइवर ने फ़ोन उठाया, मुझे कोई काम नहीं करवाना था, मुझे कुछ नहीं करवाना था, जस्ट एक छोटा सा मसला था, या शायद मुझे अभी ठीक से याद नहीं, कोई बड़ी बात नहीं थी जो एक जनरल रूटीन लाइफ में होती हैं। तो ख़त्म कुरान या नमाजियों से दुआ का कहा कि अगर इस तरह हो जाए उनको बता दें कि आप जो ओनर हैं कि इस तरह कर दें। तो उसने कहा कि आपका जो भी मसला है या जो भी दुआ करवानी है, मेरी बहन जो है वो भी आपके लिए दुआ करेगी, उसकी दुआएं बड़ी सुनी जाती हैं। और दूसरा ये कि आप कुछ सदका दे दें तो हम लोग आपके लिए दुआ करते हैं, मेरी बहन का नंबर भी ले लें। तो उस टाइम पे मुझे ये जादू, तावीज़, इस तरह की चीज़ों का बिल्कुल पता नहीं था। तो मुझे हुआ कि अच्छा सदक़े की बात है तो कोई मसला नहीं है। तो उसको जब मैंने सदका भिजवाया, उसकी बहन से बात की कि आप जैसे बेहतर समझती हैं सदका दे दें जो भी, और मज़ीद अगर मतलब जैसे कोई आप देख सकती हैं कि ये इस परेशानी, जैसे उसने कहा कि ये बता भी देंगी आपको कि आप क्या करें कि मतलब ये परेशानी दूर हो जाए। तो मैंने थोड़ी सी बात की, मैंने कहा शायद मतलब हो सकता है कोई रीज़न हो उसके बिहाइंड, तो कुछ और मतलब मैं करूँ, कोई पढ़ लूँ कुछ ऐसी चीज़ कि जिससे ये मतलब बेहतर हो जाए। तो उसने बताया कि नहीं, मज़ीद आप फिर 1-2 दिन के बाद कॉल करें। फिर उसके बाद फिर मेरी लगातार उनसे बात होती रही। अब वो करते करते मज़ीद पैसे उनके फ्रीक्वेंटली मुझे भेजने पड़ जाते थे, अब ये करना है वो करना है। इस तरह करते करते 2 साल गुज़र गए। 2 साल में मुझे इतना ट्रस्ट था। वो एक उस्तानी थी स्कूल की, गवर्नमेंट स्कूल में, और रिटायर होने वाली थी, और ये हाफ़िज़ कुरान था। और दूसरा, मेरा ध्यान भी नहीं जाता था कि ये लोग कुछ कर रहे हैं, बट मैं फ़ील कर रही थी मेरी ज़िंदगी में बहुत चेंजेस आ रही हैं जो कि अच्छी चेंजेस नहीं हैं। एक चीज़ ठीक नहीं होती, दूसरी ख़राब होती है, मेरी लाइफ मेरी नहीं है। तो उसके बाद फिर मैंने एक दिन कहा उसको कि आप सब कुछ बंद कर दें। मैं अल्लाह ताला से, मेरी अल्लाह ताला के साथ बहुत अच्छी रिलेशनशिप थी। मुझे इस तरह लग रहा था मेरे और अल्लाह के दरमियान कोई आ गया कि जो हर चीज़ अपने कंट्रोल में कर रहा है, मैं अब उस तरह से मांग नहीं सक रही हूँ। यानी एक बैरियर सा है कि जिस तरह मैं उस तरह से इबादत करना एंजॉय नहीं कर सक रही हूँ जैसा मैं पहले करती थी। तो जब मैंने इसको कहा कि कोई कुछ नहीं कर रहा और आप, मुझे लग रहा है आप कर रही हैं, क्योंकि जब से मैंने शुरू किया ये, तो मैं मज़ीद परेशानियों में आई। तो फिर इसने छोड़ दिया, एकदम से ये ख़ामोश हो गई, फिर इसने छोड़ दिया। 2-3 महीने मैं वापस अपनी ज़िंदगी में आ गई, मेरी वही वापस रिलेशनशिप अल्लाह ताला के साथ। जिस तरह कुछ भी परेशानी होती है, हम थोड़ा सा पढ़ते हैं, वो रब बहुत सुनता है। तो उसके बाद फिर 3-4 महीने के बाद फिर लोगों ने करना शुरू कर दिया। फिर मुझे 2-3 दफ़ा मतलब
مطلب اس سارے عرصے میں واپس جانا پڑا. یعنی اس قدر یہ عملیات سے مطلب کہتے بھی ہیں کہ ہمارے عملیات بہت تیز ہیں کہ اس قدر پریشانیاں ہوتی تھیں کہ بس یہ ان کو بھیج دو پیسے, چاہے کچھ کرواؤ نہ کرواؤ, تاکہ یہ لوگ کچھ برا نہیں کریں. تو اب یہ ہے کہ مجھے اب, اور دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے مجھے جیسے ایک مطلب چیلنج کیا اور دھمکی بھی دی کہ آپ کہیں اور نہیں جا سکتی, کوئی آپ کا علاج نہیں کرے گا, ہمارا عمل تیز ہے اور ہم واپس لے کر آتے ہیں بندے کو اپنے پاس. دوسری بات یہ ہے کہ ان کے یہ بھی کہا ہے کہ ہمارے ہاتھ بہت لمبے ہیں. اب مجھے نہیں پتہ, میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ یہ کون لوگ ہیں, ان کا ڈیٹا نکلوایا جائے, ان کی جتنی ٹرانزیکشنز ہو رہی ہیں. اکثر دیکھتے ہیں کہ لوگ عاملیوں کو پاس اس وقت جاتے ہیں یا محبت میں کوئی ناکامی ہو جائے, یا اولاد نہ ہو رہی ہو, یا ساس بہو کے جھگڑے ہوں, یا فیملی میں ایسے ریلیشن ہو جس کی وجہ سے زیادہ تر خواتین عاملیوں کے پاس جاتی ہیں, جائیداد وغیرہ کے کوئی مسئلے مسائل ہوتے ہیں. آپ کا کیا مسئلہ تھا جس کی وجہ سے آپ نے عامل کے ساتھ رابطہ کیا؟ دیکھیں, جب آپ کا ایمان مضبوط ہوتا ہے نا تو آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی. بات یہ ہے کہ میں تب بھی نہیں گئی تھی, میں اس طرح میں واپس اپنی ریلیشن شپ اللہ کے ساتھ ٹھیک کرنا چاہتی تھی کہ پروردگار جب تو ہے تو مجھے کیا ضرورت ہے کہ کسی کو کہوں. نہیں, آپ نے ان کو کس مسئلے سے نکلنے کے لیے کہا تھا؟ کوئی تو میں نے اس وقت ایک پریشانی میں نے بتائی نہیں تھی کہ کیا پریشانی ہے, کہ مطلب جس لیے میں مسجد میں فون کر رہی تھی تو وہ میری پریشانی دور ہوگی, بٹ میں 10 اور مسائل میں گرفتار. کیا پریشانی تھی جو مجھے لگتا ہے کہ وہ مطلب مجھے ابھی ٹھیک سے یاد نہیں ہے کہ کس ایگزیکٹلی پریشانی, بس ایک چھوٹی روٹین جیسے نارمل لائف میں ہوتی ہیں, کیونکہ انسان کی زندگی میں آتی ہیں میاں بیوی کے جھگڑے وغیرہ. شادی شدہ نہیں اس طرح سے. آپ کے بچے ہیں؟ جی نہیں, میرے بچے نہیں ہیں, لیکن شادی شدہ. جی جی. کتنا عرصے سے آپ کی شادی کو قائم و دوائی میں؟ 10 سال ہو گئے ہیں. جی جی. آپ کے میاں بیوی میں آپس میں پیار محبت ہے؟ دیکھیں, اب میں وہی بات کر رہی ہوں, یہ ڈیٹیلز جو ہے نا کہ کیا کیا پریشانیاں ان کی وجہ سے آئیں, میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں, یہ پوری لسٹ ہے کہ مطلب میں چاہتی ہوں پی ایم صاحب کی جو وائف ہے نا ان سے میں مل سکوں, میں ان کو ایک ہی چیز ڈیفائن کروں. دوسری چیزیں یہ ہے کہ عامل کو جب آپ اپنی پوری بایوگرافی بتا دیتے ہیں, اپنے فادر کا نام, اپنے والدہ کا نام, اپنی لوکیشن, اپنا اسٹار, یہ ساری چیزیں جب ان کو بتا دیتے ہیں تو ظاہری بات ہے کوئی نہ کوئی عمل تو ان کے ہاتھ میں آ گیا ہوگا. تو اس کے اوپر بھی تھوڑی سی میں روشنی ڈالوں. اچھا, بس یہ مجھے بڑے اچھا سوال ہے کہ دیکھیں, آپ ایک زندگی میں ٹرسٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو مطلب اگر کوئی میرے سامنے, میں کیوں پی ایم صاحب کی وائف کا ذکر کر رہی ہوں, وہ جانتی ہیں, ٹھیک ہے, کچھ نہ کچھ علم ضرور جانتی ہوں گی. تو جب آپ کسی ایسے بندے کو جو یہ چیزیں جانتا ہے اس کو سمجھنا آسان ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اب ہر طرح کی پریشانی یہ لوگ مطلب جس طرح سے, میں تو اب اتنی زیادہ سیکھ بھی چکی ہوں, مطلب میں اتنی ہمت کر کے یہاں تک پہنچی ہوں کہ آج میں ان کے اگینسٹ ایک طرح سے بات کر رہی ہوں اپنی پروٹیکشن کے لیے بھی, لیکن بڑی ہمت کر کے کہ یہ مجھے بہت لوگوں نے منع کیا کہ آپ مت کرو تو یعنی اور پریشان ہو جاؤ گی, تو میں نے کہا نہیں, اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, مجھے اپنے ساتھ اور لوگوں کے لیے بھی کرنا ہے, تو پریشانی ہر طرح. جی. اچھا, تو آپ یہ بتائیں کہ آپ نے کتنی رقم ان کو دے دی ہوئی ہے؟ رقم دیکھیں آف اینڈ آن یہ لوگ مطلب اس طرح سے ہوتا تھا, مجھے آج بھی وہ ہوتی ہے کہ صرف اس لیے کہ تنگ نہ کریں, جسٹ اٹھا کے کچھ پھینک دو تھاؤزنڈس میں, لیکن ٹوٹل اگر میں دیکھوں تو 10-11 اس کے اراؤنڈ, 10-12 ان کو, اور وہ جو محمد خان صاحب ہیں جنہوں نے کہا میں توڑ کرتا ہوں, آپ 1 دفعہ دے دیں, 2 دفعہ دے دیں, زیادہ نہیں دینے.